बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब मैयत के वर्सा मैयत को कब्र में दफना कर वापस चले जाते हैं तो कब्र के अंदर के पहले 24 घंटे कैसे होते हैं, और जब मैयत के वर्सा मैयत को दफना कर वापस जा रहे होते हैं तो एक फरिश्ता मुट्ठी में मिट्टी भर कर उस मैयत के वर्सा पर फेंक कर क्या कहता है, और कब्र की पहली रात कैसी होती है। दोस्तों, ये बात रोज़े रोशन की तरह अया है कि हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। इरशाद बारी ताला है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, यानी हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। मरने के बाद इंसान की पहली मंजिल कब्र होती है। एक हदीस का मफहूम है जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्र इंसान की पहली मंजिलों में से एक मंजिल है। अगर इंसान इसमें कामयाब हो जाए तो आगे की मंजिलें आसान हो जाती हैं, और अगर इंसान इसमें फंस जाए तो आगे की मंजिलें ख़राब हो जाती हैं। एक और हदीस शरीफ में आया है जिसका मफहूम कुछ इस तरह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह की तरफ से कब्रों पर एक फ़रिश्ता मुअय्यन है। जब कब्र में मैयत को दफन किया जाता है तो वो उसकी कब्र की मिट्टी को हमवार करता है, और जब लोग वापस जाने लगते हैं तो ये कब्र से एक मुट्ठी भर मिट्टी लेकर लोगों पर फेंकता है और कहता है कि वापस अपनी दुनिया की तरफ चले जाओ और अपने मरने वाले को भूल जाओ। दोस्तों, हज़रत सैयदना सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हम एक मरतबा शेर खुदा मौला कायनात हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हमरा मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कब्र वालों को सलाम किया और फरमाया कि ए कब्र वालों, तुम अपनी खबर बताओगे कि हम तुम्हें बताएं। हज़रत सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने कब्र से वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू की आवाज़ सुनी, और कोई कहने वाला कह रहा था कि ए अमीरुल मोमिनीन, आप ही खबर दीजिए कि हमारे मरने के बाद दुनिया में क्या हुआ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, सुन लो, तुम्हारे माल तकसीम हो गए, तुम्हारी बीवियों ने दूसरा निकाह कर लिया, तुम्हारी औलाद यतीमों में शामिल हो गई, जिस मकान को तुमने बहुत मजबूत बनाया था उसमें तुम्हारे दुश्मन आबाद हो गए। फिर मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि अब तुम अपना हाल सुनाओ। तो ये सुनकर एक कब्र से आवाज़ आई कि ए अमीरुल मोमिनीन, हमारे कफन फटकर तार तार हो गए, हमारे बाल झड़कर मुंतशिर हो गए, हमारी खालें टुकड़े टुकड़े हो गई, हमारी आंखें बहकर रुखसारों पर आ गईं, और हमने जो नेक एमाल किए थे उनको पाया, और जो कुछ पीछे छोड़ा था उसमें हमारा नुकसान हुआ। दोस्तों, एक हदीस के मुताबिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम कब्रिस्तान जाया करो, क्योंकि कब्रिस्तान मौत को याद दिलाता है। मैंने अपने रब से अपनी वालदा की कब्र पर जाने की इजाज़त मांगी थी, मुझे उसकी इजाज़त मिल गई, लिहाजा तुम भी कब्रिस्तान जाया करो। इससे दुनिया से बेरुकबती पैदा होती है और आखिरत याद आती है। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना कि इंसान की मुश्किल तरीन रात कब्र की पहली रात होती है, क्योंकि जब उसके दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, औलाद और उसको दफनाने वाले उसको दफनाकर चले जाते हैं तो वो इंसान रोता रहता है। हर एक दोस्त के पास जाता है, उसको रोकने की कोशिश करता है कि मुझे यहाँ छोड़कर मत जाओ, लेकिन अफसोस कि उसकी आवाज़ कोई नहीं सुनता। तो अब वहाँ पर कब्रिस्तान में हर कोई अकेला रह जाता है। तब हमारा सामना इन फरिश्तों से होता है जो हमारे एमाल होते हैं। अब वो किन शक्ल में हमारे पास आते हैं, अच्छे या बुरे, इस बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। तब वो हमसे दुनिया में गुजारी हुई ज़िंदगी के मुतालिक सवाल करेंगे, जिन सवालों के जवाब हमारी ज़िंदगी में मौजूद हैं जब तक हम सांस ले रहे हैं। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, रिवायत में आता है कि जब मुर्दे को कब्र में रखा जाता है तो उसकी नमाज उसके दाएं तरफ आकर खड़ी हो जाती है, रोज़ा बाएं तरफ खड़ा हो जाता है, कुरान पाक की तिलावत और अल्लाह ताला का जिक्र सर की तरफ आकर खड़ा हो जाता है, और जमात के साथ नमाज पढ़ने को जो कदम चले होते हैं वो पाँव की तरफ खड़े हो जाते हैं। जब अजाब उस कब्र में अपनी गर्दन निकालता है और मुर्दे तक पहुँचना चाहता है, अगर वो दाएं तरफ से आता है तो नमाज कहती है, परे हट, खुदा की कसम ये शख्स दुनिया में बहुत मुशक्क़त और मुसीबतों को उठाता रहा, अब इसे ज़रा आराम करने दो। फिर अजाब बाएं तरफ से आना चाहता है तो रोज़ा भी इसी तरह उसको हटा देता है। फिर वो सर की तरफ से आना चाहता है तो तिलावत कुरान पाक और ज़िक्र इलाही उसको रोक देती है। उससे कहते हैं कि इधर तेरा रास्ता नहीं। गर्ज ये कि वो जिस तरह से भी आना चाहता है उसको रास्ता नहीं मिलता, लिहाजा वो अजाब आजिज़ और कमज़ोर होकर वापस चला जाता है। और इसके बाद सब्र जो एक कोने में खड़ा होता है वो इन इबादतों से कहता है कि मैं तो इस इंतज़ार में था, अगर किसी तरफ से इबादत कुछ कमज़ोर होती तो मैं उस तरफ से हमदर्दी करूँगा, मगर अल्हम्दुलिल्लाह तुमने ही मिलकर इसको दफ़ा कर दिया।
لہٰذا اب میں اعمال تولنے والے دن اس کے ترازو میں اس کے کام آؤں گا۔ پیارے دوستو، جب میت کو قبر میں دفنا کر اس کے ورثہ چلے جاتے ہیں تو قبر میں دو فرشتے جن کو منکر اور نکیر کہا جاتا ہے میت کے پاس آتے ہیں، جن کی آنکھیں بجلی کی طرح چمکتی ہے اور آواز بادل کی گرج کی طرح ہوتی ہے۔ ان کے دانت گائے کے سنگوں کی طرح باہر نکلے ہوتے ہیں۔ ان کے منہ سے آگ کی لیٹیں نکلتی ہیں۔ بال اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ پاؤں تک لٹکتے ہوتے ہیں۔ ان کے ایک کندھے سے لے کر دوسرے کندھے تک اتنا فاصلہ ہوتا ہے کہ کئی دن تک چل کر مسافت کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ مہربانی اور نرمی ان کے پاس نہیں ہوتی، لیکن سختی کا معاملہ یہ مومنوں کے ساتھ نہیں کرتے۔ پیارے دوستو، ان دونوں کے ہاتھ ایک بہت بڑا لوہے کا ہتھوڑا ہوتا ہے، جس کو اگر تمام دنیا کے جن و انس مل کر اٹھانا چاہیں تو اٹھانا تو دور کی بات ہے، وہ اس کو ہلا بھی نہ پائیں۔ وہ آ کر مردے سے کہتے ہیں کہ بیٹھ جا۔ مردہ ایک دم اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے اور کفن اس کے سر سے نیچے سرک جاتا ہے۔ وہ سوال کرتے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ تیرا دین کیا ہے؟ تیرا نبی کون ہے؟ اگر مردہ نیک اور مسلمان ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے جو وحدہ لا شریک ہے، میرا دین اسلام ہے، میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ سن کر وہ دونوں کہتے ہیں کہ تو نے سچ کہا۔ تو اس کی دیواروں کو ہر طرف سے کھول دیا جاتا ہے، جس سے وہ ہر طرف سے وسیع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد فرشتے کہتے ہیں کہ سر اٹھاؤ۔ مردہ جب سر اٹھاتا ہے تو اس کو ایک دروازہ نظر آتا ہے جس میں سے جنت نظر آتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے دوست، وہ جگہ تمہارے رہنے کی ہے، اس وجہ سے کہ تم نے اللہ کی اطاعت کی اور اللہ کی فرما برداری کی۔ دوستو، حدیث پاک میں آتا ہے جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس پاک ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، کہ مردے کو اس وقت اتنی خوشی ہوتی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ اس کے بعد وہ فرشتے کہتے ہیں کہ اپنے پاؤں کی طرف دیکھ۔ تو وہ دیکھتا ہے تو اسے دوزخ کا دروازہ نظر آتا ہے، جس سے دوزخ کا حال نظر آتا ہے۔ وہ فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ کے دوست، تو نے اس دروازے سے نجات پا لی۔ اس وقت بھی بندے کو اس قدر خوشی ہوتی ہے جو کبھی ختم نہ ہوگی۔ اس کے بعد اس کی قبر میں 7 دروازے جنت کے کھول دیے جاتے ہیں، جن سے وہاں کی ٹھنڈی ہوا اور خوشبو آتی رہتی ہے، اور قیامت تک وہ انہی بہاروں میں رہے گا۔ اور دوسری طرف جب نافرمان، فاسق اور مشرک شخص کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو قبر اس پر تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں دوسری پسلیوں میں گھس جاتی ہیں۔ اس پر کالے سانپ مسلط کر دیے جاتے ہیں جو اس کے ناک اور پاؤں سے کاٹنا شروع کرتے ہیں، یہاں تک کہ درمیان میں دونوں طرف کے سانپ آ کر مل جاتے ہیں۔ پھر اس کے پاس 2 فرشتے آتے ہیں جن کے نام منکر اور نکیر ہوتا ہے۔ قبر میں آتے ہی وہ اس سے پوچھتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے؟ تیرا دین کیا ہے؟ تیرا نبی کون ہے؟ تو وہ ان سب سوالوں کے جواب میں کہتا ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا۔ تو وہ اس کو اپنے زوردار ہتھوڑوں سے مارتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ اوپر دیکھ۔ اور جب وہ اوپر دیکھتا ہے تو اسے جنت کا دروازہ دکھتا ہے، جنت کے باغ و بہار اس کو نظر آتے ہیں۔ فرشتے اس نافرمان شخص کو کہتے ہیں کہ اللہ کے دشمن اور نافرمان، اگر دنیا میں تو اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کرتا تو یہ تیرا ٹھکانہ ہوتا۔ اور اس کے بعد دوزخ کا دروازہ کھولا جاتا ہے کہ اللہ کے دشمن، اب تیرا یہ ٹھکانہ ہے، اس لیے کہ تو نے اللہ کی نافرمانی کی۔ پھر جہنم کے 7 دروازے اس کی قبر میں کھول دیے جاتے ہیں، جس سے قیامت تک گرم ہوائیں اور دھواں وغیرہ اس کو آتا رہتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں عذاب قبر سے نجات عطا فرمائے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔